الأكبر لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله बाद मैनू भी इस जगह ते एक दफा फिर हाजरी का मौका मिले है। अगे भी शायद मैं एक दो दफा इस हवेली विच हाजरी दे चुका। इस दौर विच जिहड़े लोग खालिसतन अल्लाह वास्ते दीन वास्ते अपनी नजात उखरविया वास्ते इस किस्म दे इहतमाम करदे ने, जरूरतां हर कै नूं आउंदियां, महंगाइयां भी पहले नालों बहुत ज्यादा है, लेकिन इस दे बावजूद अगर कोई अपना पैसा इन्हां चीज़ां ते खर्च करदा है, मतलब स्पीकर साउंड दा भी खर्चा है, कोई दरी कनात दा भी होना है, उहदा भी किराया, कोई शायद कोई जे अगर कोई चावल शावल होए तो उहदा भी अगर होना है, मौलवियां दी मैं गल नहीं करदा जो अपनी शिकायत होंदी है, बहरहाल खर्चे तो होते, खर्चा होए तो भावें खर्चे का ना होता तो है ना, जेड़ा एक पैसा एक रुपया ही अल्लाह दे दीन वास्ते सिर्फ इस नीयत खर्च करेंदा है कि अल्लाह राजी हो जाए,
बस ओदे वास्ते तां रुपईया ही काफी, ओदे वास्ते लखां दी जरूरत नहीं होती। नीयत दा खालिस होना जरूरी होता। जिवें जिवें तरक्की दुनिया नूं हो रही है, असबाब विच, वसायल विच, जराए विच, उन्ये उन्ये दीनी लिहाज नाल तनजली हो रही है। बल्कि ओ लोग जड़ा बड़ा सुथरा दावा रख दें, चलो इन चा को कुरान आला दावा रख दें, तौहीद आला दावा, सुन्नत आला दावा, इस दौर दे अंदर बाकी लोगों नालो ए सुथरे दावे आले ज्यादा जलील हो रहे। इतना मुशरिक ते बिदती, जलील ते रुसवा ते परेशान लोगों की निगाह विच नहीं हो रहा जितने तौहीदी हो रहे। मेरी मालूमात दे मुताबिक तो तौहीदी इस दौरे जलील हो रहे, पता नहीं तुहाडी मालूमात दे मुताबिक क्या है। उस जिल्लत की वजह क्या है? पहले भी बहुत सारे गुजरे लोग बड़े उच्चे दावे आले, पहले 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 किताब विच उलमा आबार रोबान बड़े बड़े मुफ्ती बड़े बड़े शेखुल मशाइख बड़िया उन्होंने दिया धुम्मान कायनात विच फज़लतुकुम अलल आलमी बड़े चर्चे आ, फिर जलील होए रुसवा होए दुनिया ने वेखे क्यों होए। अल्लाह ने एक सुथरी जी गल बतौर कानून दे समझा दिती है, छोटी जी गल और बुख्त सर जी गल है। अल्लाह दे जेड़ा मेरे दीन नाल वफादारी रखसी उन्हों मैं इज्जत दे सां, जेड़ा मेरे दीन नाल गद्दारी करे सी उन्हों मैं जलील कर दे सां। सुभान अल्लाह दा टाइम हाली नहीं आया, सुभान अल्लाह हाली तो इन्ना लिल्लाह दा टाइम है। जिसका दावा उच्चा नहीं उस दर अल्लाह ने निगाह इल्तिफात ही नहीं रखी, चाहे मर परा खाते ही नहीं। अल्लाह की खास निगाह रही है ना उन्होंने जिन्होंने दावे सुथरे होंगे भाई ये पै कर दे ना। जिस वेले उच्चा दावा रखण के बावजूद, दीनदारी का दावा रखण के बावजूद वह दुनियादारी के अंदर मसरूफ हो वे, शोहरत पसंदी का मर्ज लाहक हो जाए, दुनिया कठी करने की हवस पैदा हो जाए, अपने अपने मनसब से अपनी जागीर से अपने ओहदे से अपने मकाम नूं बचावण दी तगोदो हो जाए, यानी अपनी जात का फायदा अगे आ जाए, जमात का फायदा पिछे आ जाए, इहो जिहे तौहीदियां नूं अल्लाह इत्थे भी जलील करता है ते अगों भी जलील करता है। गल समझ आती पई कि नहीं आती पई? खाली तौहीद काफी नहीं, मैं पहले ही आख्या नीयत दा खालिस होना जरूरी है। जेड़ा नीयत दा खोटा है ते भावे बेशक तौहीद दे नारे लाई रखे, जेड़ा इस वास्ते दीन दे अंदर घुसे हो जाए कि मेरी दुनिया बनी रह जाए, दीन दा इस वास्ते ना लेंदा ताकि मेरी गद्दी महफूज रह जाए, दीन दा इस वास्ते ना लेंदा ताकि दुनिया मेरे पिछे पिछे टुरदी रहे। मैं इो जाए सुवर की गल कर रहा, इो जाए होंगे पूरी दी पूरी दीनदारी दी एक बनी बनाई हुई शायद अंदर जिवें खोता नहीं गद्दों ताणी दे अंदर वड़ वेंदा,
ਜਿਹੜੇ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਲੋਕ ਹੁੰਦੇ ਉੱਚਾ ਦਾਵਾ ਕਰਕੇ ਗੰਦਾ ਅਮਲ ਰੱਖਣ ਵਾਲੇ, ਉੱਚਾ ਦਾਵਾ ਕਰਕੇ ਗੰਦੇ ਵਤਨ ਸਰੀਆਤ ਅਪਣਾਉਣ ਵਾਲੇ, ਉੱਚਾ ਦਾਵਾ ਕਰਕੇ ਗੰਦਾ ਆਪਣਾ ਕਿਰਦਾਰ ਤੇ ਗੰਦੀ ਸੀਰਤ ਜ਼ਾਹਿਰ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਤੇ ਵਿਖਾਉਣ ਵਾਲੇ, ਆਪਣੀ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਦੀਨ ਨੂੰ ਸਭਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ, ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਲੁੱਚੇ ਤੇ ਲੁਤਰੇ ਜਹਾਨ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਦਾਵਾ ਉੱਚਾ ਰੱਖਦੇ ਮਗਰ ਆਪਣਾ ਅਮਲ ਗੰਦਾ ਵਿਖਾਈਂਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਇੱਥੇ ਵੀ ਜ਼ਲੀਲ ਕਰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਅਗਲੇ ਜਹਾਨ ਵੀ ਜ਼ਲੀਲ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਸਾਡੀ ਅੱਖ ਨੇ ਵੀ ਡਿੱਠਾ, ਸਾਡੀ ਅਕਲ ਨੇ ਵੀ ਪਰਖਿਆ। ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਹੈ ਬਾਰ ਬਾਰ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਪੂਰੇ ਜਹਾਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਧੁਮਾਨ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜ਼ਲੀਲ ਹੋਣ ਦੀ ਇਬਤਦਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਆਈ। ਫਰਮਾਇਆ ਵਮਾ ਤਫਰਰਖ ਅਲਜ਼ੀਨ ਊਤੁਲ ਕਿਤਾਬਾ ਇਲਾ ਮਿਨ ਬਾਦ ਮਾ ਜਾਅਹੁਮੁਲ ਇਲਮ ਬਗਯੰ ਬੈਨਹੁਮ। ਇਲਮ ਵੀ ਹੈ, ਬਯਨਾਤ ਔਰ ਖੁੱਲੇ ਦਲਾਇਲ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਹਨ, ਇਹਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਤਫਰਕਾ, ਇਸ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਇਖਤਲਾਫ ਕਿਉਂ? ਇਹ ਤੇ ਯਹੂਦੀਆਂ ਦੀ ਆਦਤ ਹੈ, ਇਹ ਤੇ ਈਸਾਈਆਂ ਦੀ ਆਦਤ ਹੈ। ਜਾਂ ਤਾਂ ਬਯਨਾਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਫਰਕ ਹੋਵੇ, ਤੇਰੀ ਕਿਤਾਬ ਹੋਰ ਹੋਵੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੋਰ ਹੋਵੇ, ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਤੌਰਾਤ ਹੋਵੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇੰਜੀਲ ਹੋਵੇ, ਫਿਰ ਤੇ ਚਲੋ ਇਖਤਲਾਫ ਬਣਦਾ ਹੈ। ਤੇ ਜੇ ਦੋਵੇਂ ਤੌਰਾਤ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੇ ਹੋਵੇ, ਦੋਵੇਂ ਇੰਜੀਲ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੇ ਹੋਵੇ, ਦੋਵੇਂ ਕੁਰਾਨ ਉੱਤੇ ਚੱਲਣ ਦਾ ਦਾਵਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਹੋਵੇ, ਯਾਨੀ ਇਲਮ ਤੇ ਬਯਨਾਤ ਦੀ ਬੁਨਿਆਦ ਇੱਕਾ ਕਿਤਾਬ ਹੋਵੇ, ਫਿਰ ਸਵਾਲ ਹੀ ਪੈਦਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਆਪਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਖਤਲਾਫ ਪੈਦਾ ਹੋ ਜਾਏ, ਔਰ ਇਖਤਲਾਫ ਵੀ ਮਜ਼ਹਬੀ ਪੈਦਾ ਹੋ ਜਾਏ, ਫਿਰ ਤਫਰਕਾ ਪੈਦਾ ਹੋ ਜਾਏ, ਤਫਰਕਾ ਵੀ ਮਜ਼ਹਬੀ ਤੇ ਦੀਨੀ ਬੁਨਿਆਦ ਤੇ ਪੈਦਾ ਹੋ ਜਾਏ। ਇੱਕਾ ਕਿਤਾਬ ਤੇ ਇੱਕਾ ਦਲੀਲ, ਇੱਕਾ ਵਹੀ ਰੱਖਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਅਗਰ ਆਪਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤਫਰਕਾ ਔਰ ਇਖਤਲਾਫ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਦੋ ਫਿਰਕਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਸੇ ਇੱਕ ਦੀ ਨੀਅਤ ਬੰਦ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਦੀਨ ਦੀ ਤੜਪ ਲਈ ਰਹਿ ਗਈ, ਉਹ ਦੁਨੀਆ ਪਸੰਦ ਕਰਨ ਲੱਗ ਗਿਆ ਹੈ, ਜਾਂ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਦੀਨ ਨਾਲ ਗੱਦਾਰੀ ਕਰਨ ਲੱਗ ਗਿਆ ਹੈ, ਜਾਂ ਉਸ ਦੀਨ ਨੂੰ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਸ਼ੋਹਰਤ ਵਾਸਤੇ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਉਹ ਕਿਦਾਈ ਤਾਂ ਕਹੇ ਟੂ ਵਿੱਚ ਪਾਣੀ ਮਰਦਾ ਪਿਆ ਹੈ, ਕਿਦਾਈ ਤਾਂ ਹਰਕ ਹੁੰਦੀ ਪਈ ਹੈ, ਹੱਕਾਨੀਅਤ ਤੇ ਸਦਾਕਤ ਦੋਵੇਂ ਸੱਚੇ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੇ, ਜ਼ਰੂਰ ਇੱਕ ਖੋਟਾ ਸੀ ਤੇ ਇੱਕ ਖਰਾ ਸੀ, ਇਹਨ ਦੋਵੇਂ ਤੌਹੀਦ ਵਾਲੇ ਮਗਰ ਇਸ ਵਕਤ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਲਾਨਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਹੋ ਚੁੱਕੇ। ਹਾਲ ਇਹ ਦੀਨ ਦਾ ਦਰਦ ਲਈ ਕੋਈ ਆਦਾ ਮੁਝੇ ਕਿਉਂ ਨਿਕਾਲਾ ਤੇ ਕੋਈ ਆਦਾ ਮੁਝੇ ਕਿਉਂ ਵੜਾਇਆ, ਮੈਨੂੰ ਅੰਦਰ ਕਿਉਂ ਲੈ ਗਿਆ ਤੇ ਕੋਈ ਆਦਾ ਮੈਨੂੰ ਬਾਹਰ ਕਿਉਂ ਕੱਢਿਆ, ਕੋਈ ਅੰਦਰ ਜਾਏ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਬਾਹਰ ਜਾਏ, ਤੈਨੂੰ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨਾਲ ਕਿਆ ਕਰ ਰਿਹਾ ਤੂੰ? ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਤੌਹੀਦ ਸੁਣਾ, ਤੂੰ ਅੰਦਰ ਬਾਹਰ ਆਉਣ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ, ਤੈਨੂੰ ਗਰਜ਼ ਹੈ ਸਿਰਫ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਦੀਨ ਨਾਲ, ਇੱਕ ਸੁਣੇ ਤੋ ਵੀ ਸੁਣਾ, ਦਸ ਸੁਣਨ ਤੋ ਵੀ ਸੁਣਾ, ਪੰਜਾਹ ਸੁਣਨ ਤੋ ਵੀ ਸੁਣਾ, ਅੰਦਰ ਤੇ ਬਾਹਰ ਉੱਤੇ ਨਿਜਾਤ ਦਾ ਨਹੀਂ ਇਨਹਿਸਾਰ, ਨਿਜਾਤ ਦਾ ਇਨਹਿਸਾਰ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਦਾਵਾ ਕੀਤਾ ਹੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਖੱਦਾਰੀ ਨਾ ਕਰੇ। ਢੋਲ ਪਿਆ ਪਟੀਂਦਾ ਹੈ ਸੁਬਹ ਸ਼ਾਮ, ਉਸ ਨੂੰ ਕੱਢਿਆ ਗਿਆ ਤੇ ਉਸ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਕੱਢਿਆ ਗਿਆ, ਉਸ ਨੂੰ ਇੰਝ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਉਸ ਨੂੰ ਇਹ ਕਿਆ ਤਮਾਸ਼ਾ ਹੈ? ਅੱਲਾ ਦੇ ਹਾਂ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਇਹ ਪੁੱਛਿਆ ਜਾਣਾ ਹੈ ਕਿ ਤੂੰ ਆਪਣੀ ਕੰਢ ਦੇ ਉੱਤੇ ਠੱਪਾ ਕਿਹੜੀ ਜਮਾਤ ਦਾ ਲਾ ਕੇ ਆਇਆ, ਤੇਰੀ ਕੰਢ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮੋਹਰ ਕਿਹੜੇ ਮੌਲਵੀ ਦੀ ਲੱਗੀ ਹੋਈ, ਸਜਾਏ ਬਾਲ ਨੂੰ ਚਾਹ ਕੇ ਪੁੱਠਾ ਸਿੱਧਾ ਸੱਜੇ ਖੱਬੇ ਪਰੇ ਤੇ ਵੇਖਿਆ ਕਰ ਕਿਤੇ ਕੋਈ ਮੋਹਰ ਲੱਗੀ ਹੁੰਦੀ, ਇਹ ਮੋਹਰਾਂ ਕੌਣ ਲੈਂਦਾ, ਕੌਣ ਪਿਆ ਬਣਾਉਂਦਾ, ਇਹ ਠੱਪੇ ਕਿੱਥੇ ਤਿਆਰ ਹੋ ਰਹੇ? ਤੈਨੂੰ ਤੇ ਚਾਹੀਦਾ ਹੀ, ਬਾਕੀ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਛੱਡ ਦਿੰਦਾ, ਕੋਈ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਗਾਏ, ਖਸਮਾਂ ਨੂੰ ਖਾਏ, ਕੋਈ ਗਾਲੀ ਕੱਢੇ, ਆਪਣਾ ਰਾਹ ਪਿਆ ਗੰਦਾ ਕਰਦਾ, ਕੋਈ ਤੈਨੂੰ ਕੁਝ ਪਿਆ ਆਖੇ, ਤੂੰ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜਾ ਅੱਲਾ ਨੇ ਤੇਰੇ ਜ਼ਿੰਮੇ ਕੰਮ ਲਾਇਆ ਕਰਦਾ। ਇਹ ਗੱਲ ਠੀਕ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਮੰਨੀ ਨੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਉਹ ਅਸੀ ਜਿਹੜੇ ਸੁਰ ਲੱਗ ਸੀ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਨਹੀਂ, ਸਾਰੇ ਮੁਵੈਦਾਂ ਦੇ ਹਾਲ, ਤਰੱਕੀ ਪਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਕਾਫਕਸ਼ ਵਾਲੀ ਤਰੱਕੀ ਪਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਕੰਮ ਤਰੱਕਦਾ ਪੈਂਦਾ ਨਾ,
चार बंदे ओ वली बैठा है, चार ओ वली बैठा है, चार ओ वली बैठा है, चार ओ दे नारा मार दें, चार ओ दा नारा मार दें, चार ओ दी हिमायत च पोस्ट पे चढ़ांदा है, चार ओ दी हिमायत दे अंदर पोस्ट ए दीनदारी इतना निरी शैतानी इतना निरा फसाद फी सबील अल्लाह। एक तो होंदा ना कोई दूआ नंगा करे, मैनू ओ सियाणा चकरे ना जेड़ा अपने आप नू नंगा कर रहा है, अपने आंख भी खा रहा है कायनात नू दुनिया नू। असें क्यों जे लोग ये गल तो मैं शुरू दा पिटेंदा रहा, शाख नाजिक पे जो आशिया बनेगा ना पायदार होगा, जिले शह ही कोई नहीं, गल ही कोई नहीं, दो जमा दो सिर्फ चार मसले आंदे ने तुहानू जिथे ही आ उन्हांदा एंड के होंदा है, फलाना ही काफिर, फलाना ही काफिर, फलाना ही काफिर, फलाना ही काफिर, इस चीज का ना दीन है बत खुदा दिया ना उसका किवें नाम है। अर धोते मोह नाल जाहिल बंदा सुबह ले उठ ले दीनदार ते मोह है लोगों ने फलाना ही मुर्ताद दे, फलाना ही काफिर, फलाना ही काफिर, फलाना ही काफिर, अगे फलाने फलाने काफिर हैं, हुण खुद एक दूए नु काफिर, इसी चीज का नाम बर्बादी है। कोई इसका दर्द महसूस करने वाला कोई नहीं, कोई इस गल नु अहमियत देने वाला कोई नहीं, नहीं हर बंदा तमाशा देख रहा है, चंगी रौनक लगी हुई है। कामयाबी कड़ी शायद ना है, वो तो बड़ा मुख्तसर जिया मजमून है, मुख्तसर जी गल है, और उसका ना है ला इलाहा इल्लल्लाह। अगे अपने अपने नबी का कलमा है, हूं तो इतने कलमा तो चलना है तो सिर्फ आखिरी नबी का, अगे अपने अपने नबी का कलमा लोग मोमिन पढ़ते रहे, हूँ खातमुल अंबिया का कलमा है ला इलाहा इल्लल्लाह दे नाल क्या है मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कामयाबी दा मजमून और निसाब दा बड़ा मुख्तसर है, तुसां बेशक आदम अलैहिस्सलाम को शुरू कर लो, नूह अलैहिस्सलाम को शुरू कर लो, सारे ने एक ही गल दसी, वो गल दसनी छड़ दी जेड़ा सारे नबियां दा पैगाम है। अगू आ गए दुए मसले, अव्वल दिन को मैं इन्होंने रोवन लगा तो पिटन लगा, अखीरी इन्हें अपना अंजाम अपनी अखी नाल आप वेख लिया, जेड़ा निसाब ते मजमून अल्लाह नबियां दे जिम्मे लाया उन्हों ना छड़ो, उन्हों पिछा सट के केड़े काम नू पै गए हो, मेरी कुर्सी बच जाए, मेरा ओहदा बच जाए, मेरे गाहक बच जान, चंदा मैनू ठेर मिले, लख लाना ते इहो जे तेरे दावे करन दे उत्ते, मेरा तो बड़ा हां सड़े होया, ये काई शाय कोई पल्ले रह गई आई तो भी खत्म हो गई, क्या थोड़ी दोयां दे ऐब खोली रखड़न, तुहानू फुरसत कदी नहीं मिलती तनाई च बह के अपना गिरेबान खोल के ही वेखो, मत इथाई अपने में कोई ऐब लुको होवे उहनू छड्डो ताकि अल्लाह दी रहमत आवे, क्यों नौस्तां दा मरकज बन गए हो, شَرَعَ لَكُم مِّنَ الدِّينِ مَا وَصَّى بِهِ نُوحًا اللہ فرماندا ہے تہاڈے واسطے بھی میں دین اوہ مشروع کیتا ہے اوہ رکھیا ہے کیڑا دین اکو دین ہے ما जिस दीन दी मैं वसीयत नसीयत की है नूह अलैहिस्सलाम नू। कितनी पुरानी गल है, बड़ी हजारा साल अव्वल रसूल नूह अलैहिस्सलाम किथे ते असा किथे, ते अल्लाह सानू प्यादा तुहाडे वास्ते ही उहो दीन है जेड़ा किथे मैं उतारे आई, बोलो शाबाश, बोलो जिन्हां चावल खाने चावल हैं सही, वैसे हैं उन्होंने दी ब्याह जेड़े बोल लैन, जेड़े बोलन उन्होंने दो दो प्लेटा, जेड़े न बोलन उन्होंने कोई होर करना। सुभान अल्लाह। मैं थोड़ा जिहा ही टाइम लावना, मेरी वैसे ही तबीयत अजुरदा है, बड़ी परेशान, इन्नी सकीम हूं। क्या फरमाया, शरअ लकुम मिन अद्दीन मा वस्सा बिही नूहन,
تواڈے واسطے بھی اوہ دین ہے جیدی وصیت میں کیتی آئی نوح علیہ السلام نو اللہ دے تے او دی تفسیر پہ کرے نے آئے والذی اوحینا الیک او تے جڑا سا تواڈے ال وی وحی کیتا ہے تے اوہ اللہ فرماندا ہے وا ما قابو رکھا ہے اس دین دے اندر آپس دے اندر پھٹیا ہے نہیں تے فرقے نہ بنایا ہے شروع دی نصیحت آندی پئی کہ دین توحید قابو رکھیا ہے تے اے دے وچ فرقے بازی بولو اللہ فرماندا ہے تے جنہاں نے فرقے بازی کیتی اے نہیں جو دین آون تو پہلے کر لئی اے نہیں جو دلیل آون تو پہلے کر گئے اے نہیں جو میرے بینات آون تو پہلے انہاں کیتیاں آپس دے اندر لڑائیاں نا نا اللہ فرماندا ہے نہیں نہیں وما تفرقوا الا بغاوت دا مانا ہوندا ہے چڑی مارنا چڑھائی کرنا نجائز زیادتیاں کرنیاں اپنی حد کولوں تجاوز کر وجنا اللہ فرماندا ہے کدی حد کولوں تجاوز کر ویندے آن کدی چڑیاں مار لیندے آن کدی چڑھائیاں کر لیندے آن کدی گندے فتوے دے لیندے آن کدی ایک دوے دیاں گلاں نوں ٹوک ٹوک کے لوکاں نوں آدھے آن او گھٹ پڑے ہویا ہے تے میں زیادہ پڑے ہویا او گھٹ مخلص ہے تے میں دین نال زیادہ خالص ہاں او ایں تے میں ایں اللہ فرماندا ہے بغیم بینہم کدی بغاوت نال کدی شرارت نال کدی عداوت نال کدی بغض نال تے کدی صدم من دے انفس کدی انہاں نوں ایک دوے دی چنگی صفت چنگی نہیں لگدی ہوندی اللہ فرماندا ہے جے ایک کوئی زیادہ چنگا پیا کام کریندا ہویا تو اودیاں لتاں چھکن لگ ویندا ایک جے میاں چنگا میاں اچھے انداز نال پیا کریندا ہے اودیاں میاں ٹوکاں تے تنزاں تے تضحیکاں تے تنقیساں تے تردیداں بنائی رکھدے آل اللہ فرماندا ہی ہو جائے کام کرن والے پیچھے وی گزرے آن میں انہاں نال وی کے کیتا اللہ فرماندا و اولائک لہم عذاب عظیم دین دے اندر اللہ دی بینات تے دلائل تے وہی آون دے بعد وقت آپس دے اندر لڑنا اختلاف تے تفرق پیدا کرنا اے اللہ دا انعام نہیں ہوندا اے دے نتیجے تے اللہ دا ولہم عذاب عظیم ای ہو جائے لوگاں واسطے میں کہ تیار کیتا بلکہ خود اللہ نے اپنے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نو فرمایا بے شک تورات پڑھ دے کل نے وہی میری کتاب آئی انجیل لیکن انہوں نے خامخا دین دے اندر تفرق تے پھوٹ پیدا کر دیتی ہے لہذا میرے پاک پیغمبر تواڈا انہاں دے نال انہاں دے وچوں کسے نال تعلق نہیں ان الذین فرقوا دینہم وکانوا شیعا میرے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جنہ لوگاں نے اپنے دین دے اندر تفریق تے پھوٹ پیدا کر لئیے تے ٹوٹے ٹوٹے ہو گئے نے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے نے دو کدائیں تے چار کدائیں پانچ کدائیں تے دہ کدائیں ایک کدائیں تے وی کدائیں فرقو دینہم وکانو شیعان تے ٹوٹے ٹوٹے بھی ہوئے بغاوت دی وجہ تو حسد دی وجہ تو شرارت دی وجہ تو دنیا دی طلب کرن دی
دی وجہ تو اللہ فرماتا ہے لست منہم فی شیء اے میرے پاک پیغمبر جی انہاں لوکاں وچوں کہندے نال وی تہاڈا ذرا برابر وی تعلق کوئی نہیں انہاں دا معاملہ ساڈے حوالے اساں آپ انہاں دا حساب لینا ہے انما امرهم من اللہ جو اپنی امت نو یہ سبق سکھا دیا ہے اللہ فرماتا ہے انہاں نو آکھو واعتصموا بحبل اللہ جمیعا ولا تفرقوا آؤ کٹھے ہو جاؤ کٹھے ہو جاؤ کٹھے ہو جاؤ چمڑ جاؤ چمٹ جاؤ استمساک کر لو سینے نال لا لو تے کیڑی شے نو بے حبل اللہ اللہ دی اس رسی نو اپنے سینے نال لا لا اللہ دے اس قانون نو اپنے سینے دے نال لا لا اللہ دے اس علم تے بینات نو واضحات نو اس اللہ دی بھیجی ہوئی وحی نو اپنے سینے نال لا تے سارے کٹھے ہو کے رل جاؤ جمیعن اے حبل اللہ دی صفت وی بن سکدی اے تے واتا سے منہ دا حال وی بن سکدا اے یعنی اس حال دے اندر آؤ جو جمیعن سارے کٹھے ہو کے آؤ تے دوئی گل لے جڑے ویلے آؤ تے ساری رسی نو قابو کرو انج نہیں جو ادھی نو قابو کرو تے ادھی نو چھڑ دیو ادھیاں گلاں کرو تے ادھیاں گلاں نہ کرو نہ اللہ دی وی ساری رسی ہوئے تے منن والے وی تساں سارے رل کے آ جاؤ اللہ فرماندا ہے والا تتفرقوا جڑے ویلے اللہ دی رسی دے نال سارے جم ہوئے سو اس ویلے اسا پیانے آئے ایدے نال تعلق بناون دے بعد ایدا دعوی رکھن دے بعد ایدا ستھرا اعلان کرن دے بعد ول اسا پیانے آئے والا تتفرقوا جڑے ویلے ساڈی رسی نال چمبڑ وجنا ہے اس چمبڑن دے بعد ول آپس دے اندر فرقے نہیں بناونے یہ اللہ کہیں نو پیادا چپ سانو تو نہیں نا پیادا یہ اللہ کہیں نو پیادا چمبڑ جاؤ ہاں بھائی مالیا لے نو یہ اللہ کہیں نو پیادا واتصموا بحبل اللہ اللہ دی کتاب نال چمبڑ جاؤ ہاں میاؤں میاؤں کہے گی ذرا اچھا جواب دے نا مومن یہ میرے دسو اتری بھی سال اللہ دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مومنہ نو تبلیغ کیتی ہے کافرن تو کوئی نہیں کیتی نا کیوں بھئی ہن کھوتی نا کھر کو نا میں ادھر ویکھو یہ انس ہاں شاباش اے ویکھو نا اے کو گل کو سواد دی آئی ہے ہر عام انسان نو ہر انسان نو اللہ پیادا ہے کہ کس دے نال چمبڑو مومن کو اتو لا کے آوائیں دیان تے انہوں نے وکھری تب نہیں سارے انسان انہوں وکھین دا پیا مومن ہی بن سن تا قرآن نال چمڑن نال ہی بن سن نا دور دور ران نال تا نہیں نا بننے اللہ ہر انسان نو آدھا پیا ہے کٹھے ہو کے اسے دوتے اتفاق کرو تے اسے نال قابو ہو جاؤ تے سارے نال قابو ہو جاؤ اے نہیں کہ ایک حکم منو تے دوا نہ منو دو منو تے چار نہ منو نہیں سارے مسئلے منو تے سارے منو تو سا وی سارے ہو تے قرآن وی سارا ہوئے اپنے سینے نال تو سا نہیں رکھے آئے اللہ فرماندا ہے ایو میرا کام وہاں تا سے مو والا منی رکھے آئے تے جیڑے کام تو روکے لا تا تفرقو ایک امارے تے ایک نہ یہ لمبا چوڑا دین بھی کوئی نہیں اللہ فرماتا ہے ایک منی رکھیا ہے تے جیڑے کولو ہٹ گیا اودے نیڑے نہ ویائے قیامت تک تانوں کوئی وی شے گمراہ کوئی نہ کر سکے نعرہ تکبیر اللہ علامہ احمد اللہ خان صاحب ملتانی یہ کی پہ ہوندا مسلمان مسلمان نو فلانا مرتد تے فلانا کافر قرآن نال کون ہے تے قرآن کولو ہٹے ہویا کون ہے انا للہ و انا الیہ راجعون اللہ اکبر اللہ فرماندا ہے ذرا ویکھو اس میری نعمت دا تسا ایو جواب دیتا تانوں کوئی چیتا ہے تو سکے ہوندے آئے وَذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ اے وی اللہ دی نعمت قرآن وی اللہ دی نعمت ہے کہ نہیں اے دین اسلام بھی اللہ دی نعمت
ایک ہی نہیں خود پیغمبر دا وجود انور بھی ما انتا بے نعمت رب کا بے مجنون اے بھی نعمت ایک ہی نہیں خود پیغمبر بھی اللہ دی نعمت خود میاں قرآن بھی اللہ دی نعمت دین اسلام بھی اللہ دی نعمت کیڑیاں اچیاں نعمتیں انہاں نعمتاں دے نال نال چوتھی نعمت مومناں دا اتفاق وی نعمت مومناں دا اے وی نعمت ہی نے اے نعمت قسمت والے نوں نصیب ہوندی ہے اللہ کے پیا فرماندا وذکروا نعمت اللہ علیکم توجہ ہے او یاد کرو اللہ دی نعمت تواڈے اوتے آئی اذ کنتم اعداء جڑے ویلے تساں آئے ایک دوے دے دشمن آئے ول میں کی کیتا میں قرآن والے پاسے تانوں چھڈ لیا ول جڑے ویلے تساں آ گئے تو اس ویلے کے بن گئے فاصبحتم بنعمت ہی اخوانا ول تساں میری نعمت نال پھرا پھرا بن گئے کے بن گئے برا برا بن گئے یہ برا برا اللہ تا پیادا نعمت ہے آئی تا برا برا ہی مصیبت ہے اللہ تا دا نعمت ہے او سمجھ آندی پہ کہ نہیں آندی کدا ہی تک عائشہ بڈی کھلی گی کدا ہی کو رولا ہے صحیح اللہ دا فاصبحتم بنعمت ہی اخوانا اللہ فرمایا انما المؤمنون اخواتن او جڑے مومن بالقران ہوندن جڑے قران منن والے ہوندے ہیں جڑے ایمان والے لوگ ہوندے ہیں او تا آپس دے اندر خونی ناوی ہوون دینی بھرا بھرا ہوندن تے رشتہ دین دا زیادہ ترکڑا ہوندا ہے یا خون دا زیادہ ہوندا ہے بولو تے جڑے ویلے دین نال تساں پھرا بن گئے ول اے کیوں ہویا جی جناب جی فلانا گندا ہے تے فلانا چنگا ہے فلانا نکل جائے فلانا آ جائے فلانا انجے تے فلانا انجے اللہ فرماندا ہے تانوں شکر کرنا چاہیدا ہے جو اگر پوری دنیا دا مال وی خرچ کرو تساں کدی وی پھرا پھرا نہ بن سکدے اللہ فرماندا ہے لو انفقت ما فی الارض جمیعا اے اگر سارا کچھ خرچو ونجیا وال وی نہیں اے میری نعمت جو میں اپنی مہربانی نال تواڈے دلاں نو صاف کر کے دلاں دے اندر جوڑ لا دتے تے جوڑ لاون والا میں آ کہ مولوی کولو نواں جی کے ٹانکے لوائے پیا نہ کہ ہور کولو جوڑ لاون واسطے پیا ونجے او دلاں دے جوڑ ہور کوئی نہیں لیندا دلاں تے قبضہ میرا ہوندا ہے میریاں انگلیاں دے درمیان دے اندر لوکاں دے دلوں دے نال اللہ دا قرآن آدھا ہے جڑے ویلے اساں لوکاں دے دلاں تے قبضہ رکھ دے ہونے آئے وال دلاں نو بھاویں جڑے پاسے پھیر دیوائے مولف القلوب اسا پائیں تے مقلب القلوب وی اسا پائیں بھاویں الٹ پلٹ کے رکھ دیوائے تے بھاویں جوڑ دیوائے ساڈے ساڈے ہی کم مل جڑے ساڈے کماں دے اندر ہور کہے نو شریک بنائے او تا مشرک ہوندا ہے تے جڑا مشرک ہوے او تا میری جنت کولو وی بہ واٹا ہو کے لگنا ہے قیامت والے دن اللہ فرماندا ہے تسا میری نعمت نو یاد رکھیا ہے میں قران والی نعمت وی میں دتی ایمان والی نعمت وی میں دتی محمد جوان والی نعمت وی میں دتی تے ہن اتفاق تے اتحاد والی نعمت وی میں دتی سبحان اللہ تے جتھے اے اتفاق ہو سی نعمتاں دا پورا سیٹ چار نعمتاں پوریاں ہوے سن تے جتھے اے کوئی نہ ہو سی اتنے سمجھے آئے جو پچھلیاں نعمتوں کے کوئی ڈنڈی ماری کھلا جی انہوں نے صحیح منتا تو چوتھی نعمت کا نتیجہ لازمی نکلیا وہ پچھا کدا ہی غداری کی کھلوتا ہے تاں اگو اتفاق نہیں پیدا ہوتا اللہ اکبر اللہ ویکھو جی کیڈا سوکھا کام ہے اتفاق واسطے سبحان اللہ اے تے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھن والی قوم ہے انہوں کے واسطے تو اونج آسان ہے بڑا تے اللہ دا پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا اہل کتاب نو آواز دے کے فرما رہے ہیں اللہ پہ فرماندا ہے قل یا اہل الکتاب
فرماؤ میرے پاک پیغمبر او اہل کتاب تواڈے کول رسول آ گیا ہے تے ہن رسول تانوں کی پیا دعوت دیندا ہے تعالو الی کلمت سائر بیننا و بینکم اللہ نعبد الا اللہ بعضنا بعضا اربابا من دون اللہ کتنی گلاں ہویاں بڑا عرصہ ہو گیا تو نہیں مولوی نے تقریرا سن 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 کے اکا پوئی میں تو یہ سمجھیا بھی ہوں تو ساں اتنا سن لیا جو سانو اس کو سنا لے سو اللہ اکبر اچھا توجہ کرو اللہ دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اہل کتاب نو یہود و نصارا نو دعوت پہ دین دے یہ ذرا توجہ نال سن لو اے اہل کتاب تعالو آ ونجو کیڑے پاسے آئیے الہ اس کلمے والا جڑا سوائم بیننا و بینکم جڑا ساڈے تے تواڈے درمیان برابر تے سانجھا ہے اس کلمے نو جان دیو او کی ہو گیا آواز دماغ رکھ کے کھول دے اس نہیں کھولنی تسا کیوں آتے ہو تسا مولوی شوکت نال ڈاڈے ہو جلے میرے بان نال جڑی اس گل کیتی آ او تسا نہیں سنی یا اس نہیں سنی نہیں تو میں تو تیرا ٹیل بیٹھا لیا نا اللہ اکبر پتریر دا کیڑا درد آیا سا سبحان اللہ اچھا توجہ کرو توجہ کیڑی شے تے اتفاق کرنا ہے اے دو تین گلاں ہیں پیاں گل ہک ہے لیکن اللہ نے انو ذرا پھیلا دیتا ہے گل ہک ہے تعالو الی کلمت سوائم بیننا یہ ہن کوئی فرق پیا سبحان اللہ سبحان اللہ فرق پیا یہ سب ہی کرے پیا یہ سبحان اللہ اتھا ہی رہنا ہاں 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 بالکل بالکل یہ گل ہے اللہ شریکاں کولو پاک اللہ ظلم کولو پاک اللہ عیباں کولو پاک اللہ بھلن کولو پاک اللہ جھوٹ کولو پاک سبحان اللہ اللہ ہر عیب کولو پاک تعالو الی کلمت ہکو کلمہ بولو کلمتن نکرا عام جیا کلمہ ہے کیونکہ پہلی رسالت کول شروع ہویا ہے ہن لکا چھپا تے اے نہیں الل کلمہ نہیں آکھیا مورخ باللام بھی نہیں الہ کلمت ایک عام مشہور کلمہ ہے او لا الہ اے تا سانجا ہے کہ نہیں یہودی بھی یو پڑھ دین عیسائی بھی یو پڑھ دین تعالو الہ کلمت سوائم بیننا بینکم اس کلمے ول بلا رہے آئے جڑا کلمہ ساڈے تے تواڈے درمیان سنجے او دی تشریح پہ اللہ کریندا ہے ترائے شکاں دے اندر کتنیاں ترائے شکاں دے اندر لا الہ الا اللہ دا مانا اللہ پہ سمجھیندا ہے اللہ فرماندا ہے او کیڑا کلمہ ہے اس کلمے دا مانا کہ اللہ نعبد الا اللہ اسا مردے مر وجائیں اللہ تو علاوہ کہیں دی بندگی کرنی کوئی نہیں با
बंदगियां त्राए किस्म दियां अपने मुंह दे नाल हमदो सना करना अपने माल दे नाल महबूद नूं राजी करना अपनी जान दे नाल जिस्म नाल उन्हें झुकना रकू ते सजदे तहिए तवाफ करने एतिकाफ करने या अपने माल नाल मियां ज़कातां ते उशर सदकात देवने अल्लाह दे नां ते खर्च करना नेकी दे राह ते खर्च करना जिवें अल्लाह फरमाया अकरज़ुल्लाह कर्ज़न हसना मैं कर्ज प्याना फर्ज नहीं प्यादा फर्ज साल दे अंदर एक वेरी होंदा मगर दीन नू साल दे दौरान भी जरूरत पै सकदी अल्लाह फरमांदा है साल तो बाद फर रही ते साल दे अंदर मुझे मैं मंग लवा तो कर रही ते मेरे सामने फर्ज भी अदा कीता कर मैं मंगा ते कर्ज भी मैनू दिता कर अल्लाह फरमांदा है वमा तू कदे मूल अनफुसे को मिल खैर तजे दू हो मौलविया दे नारे ये बड़े काम खराब करें दे दूए कहनु इल्ला तासी मैं कहें और मौलवी दा बारा त्रीए कहनु इल्ला तासी इसे गलो मैं ए इस इल्लत दा कायल नहीं भाई मुद्दू मेरा नारा ना मारे को तो अनुमा सत्तर वेरी आख्या सत्तर मोबाइल के तौर पर अरबी च इस्तेमाल होता सब ईन दा अदद मतलब है कई वेरी आख्या के नारा अलामा साहब रहे मौला दा मारिया करो नारे बाकी ये जड़े ना बचोंगड़े कदी कहंदे नारा ते कदी ए बड़े ए इल्तां आंदियां शैतान बंदे दे खब्बे मोटे दे नाल बैठा हुंदा मैं ओ नारा पचाई सा जड़ा तोए गोड्या दे बाहर उठी के मारया आज तू सुत्ता बैठा ना पुत्र दुवे कहनु इज्जत ही कोई नहीं नारे दी अल्लाह अकबर ए वतन उठी में कढ़ना पमसी की चलो मैं तो तरला करे ना सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह ये दे वास्ते ये दे नारे वास्ते बंदे नू पता नहीं खुदा जाने भाई कितना पगरवावना पंदा भाई गल सुन उक्का मार नारे ते भावे मुठ्ठो ना मार मैं जेड़ा लफ्ज़ बोले सा नारे वास्ते नहीं अल्लाह दी रज़ा वास्ते सुभान अल्लाह मैं पता है धीरा के दा गाल सुनो मारे सनारा के नहीं सुबह हालांकि मैं कोई मेहनत नहीं की मैंने दी रद्दा दा पता ए विच्चू मरेंदा नारा मैं गाल विच्चू वाली की थी ना उन ठक लगी चलो खैर जी काम नारे दा हो गया उन सुकून नल सुन लो दो मिनट क्या फरमाया अल्लाह नाबुद इल्लल्लाह कलमे जेड़े कलमे आले पासे आवणे पहला मतलब होता है साडा सिर झुके ते ओदे अगे साडा माल लगे ते ओदे वास्ते साडी जान खप्पे ते टुटे ते मरे ते भावें शहीद होए ए वी कहिंदे वास्ते होए सारेयां दा ऐलान है अल्लाह नाबुद इल्लल्लाह असां अगर विरद वजीफा कराए उसे दे नां दे कराए नारे मराए उसे दे नां दे मराए हमदो सना कराए उसे दे नां दे कराए सिफतां ते तस्मीयां बयान कराए उसे दे नां दियां कराए तहलीलां तहरीमां तकदीसां तहीरां कराए उसे दे नां दियां कराए हत्ता के तकरीरां कराए उसे दी रजा वास्ते कराए तनवीरां ते तजवीजां कराए उसे दी रजा वास्ते कराए माल दिवाए उसे वास्ते हाल दिवाए उसे वास्ते काल दिवाए उसे वास्ते मकाल दिवाए उसे वास्ते चलो मजाल दिवाए ते उसे वास्ते माजी ते हाल दिवाए उसे वास्ते इजलालो इकबाल दिवाए ते उसे वास्ते सफर ते हजर ते अंदर ते बाहर लावीए ते उसे वास्ते अल्लाह फरमांदा है पहली गल ते इने अल्लाह नाबुद इल्लल्लाह ते दूई गल इने वला नुशरे कभी शैया सुभान होना खुश सुभान अल्लाह गल सुनो खाली इबादत काफी नहीं होंदी ए कलमे दा माना अल्लाह दस्या त्रै शिकां च कलमा तो इक्को है के नहीं कलमा तिन के कलमा तिन कलमा तिन ए ओदे अगू त्रै ओदी शिकां ओदी तफसील तशरीह माना है ओदा
एक पहली गल है कि इबादत करनी है, ते दूई गल वाला नुशर कभी शैया उस दे नाल एक जर्रा भी असा शरीक ठहराना हो ना, किसे छोटे नू बनावना है ना वड्डे नू बनावना है, ना किसे जीते नू बनावना है ना मोए नू बनावना है, ना अपने नू बनावना है ना पर अल्लाह, ना कहे पढ़े लिखे नू बनावना है, ना कहे अनपढ़ी सरकार नू बनावना है, ना कहे तोते वाली सरकार नू बनावना है, ना कहे पगड़ी वाली सरकार नू बनावना है, ना कहे तस्बीह वाली सरकार नू बनावना है, ना कहे जंजीर वाली सरकार नू बनावना है, असा के करना है वाला नुशरे का भी पिछू ला गया है अगू शैया नकरा गया है, हुण नफी दे अंदर उमूम दा माना पैदा हो गया है। अल्लाह के प्यादा है एक ता इबादत मेरी करनी ते दूजा मेरे नाल कहे जर्रे नू ही शरीक नहीं बड़ा। कलमा समझ आंदा पे ले, हुण कन खोल लो कलमे दा त्रिया माना ते वा छुट्टी। वला यत्तखिज़ बअज़ुना बअज़न अरबाबं मिन दूनिल्लाह। त्रिया काम में करना है असा एक दूए नू भी रब नहीं बनावना। शिरक सिर्फ इहो नहीं होंदा जो मोया दी पूजा कीती जाए, शिरक यह नहीं होंदा सिर्फ जो कबरां दी पूजा कीती जाए, ये भी शिरक होंदा जो अपने नफ्स दी पूजा कीती जाए, ये भी शिरक होंदा जो कह मौलवी दी अन्नी तकलीफ ते पूजा कीती जाए, ये भी शिरक होंदा है अल्लाह दे हुक्म दे मुकाबले दे अंदर मखलूक दा हुक्म मन लिया जाए, अल्लाह दी गल दे मुकाबले दे अंदर बगैर दलील दे कह होर दा मसला मन लिया जाए, बगैर सबूत दे कह दी गल मनना ये भी इन्हें शिरक है। दीनी गल मनना दुनिया दी गल नहीं हो रही, दीन कोई मसला बगैर दलील ते बगैर सबूत दे कहच आख्या हलाल है अखी नूट के आख्या हलाल है, कहच आख्या हराम है अखी नूट के आख्या हराम है, दलील उदे कोलो ना मंगे वलते दा मतलब होया उनू रब दा दर्जा बना लिया है, क्योंकि दीन देवण वाला कौन है शरा अलकुम मिन दीन, दीन बनावण वाला अल्लाह है, दीन नाजिल करण वाला अल्लाह है, दीन भेजण वाला अल्लाह है, तो अल्लाह फरमांदा है अम लहुम शुरकाओ शराऊ लहुम मिन दीन मालम याजम बिल्ला, जेड़ा कह होर दे आखे लग के आखे जी शरीयत ही ये है जिवें मेरे हजरत ने आख्या है, ते दलील दी इत्तेबा ना करे दलील आले पासे ना आवे, अन्नी शख्सियत परस्ती करण वाला शख्सियत परस्ती करण वाला इन्ने मुशरक हुंदा है जिवें कबर परस्ती करण वाला मुशरक हुंदा। नारे तकबीर अल्लाह हू अकबर। ए त्राए शिक्का इन कलमे दी, कलमे दा माना ता पूरा हुंदा है, इबादत सिर्फ शिरक अल्लाह नाल नहीं करना, ते किसे मौलवी नू भी दीन दी अथॉरिटी शख्सियत परस्ती भी करनी। इस वेले किसे भी दीन दे ठेकेदार, मैं ठेकेदार दा लफ्ज बोलना, ये ठेकेदार है ना, ठेका है इस साल मेरे को ठेका है, लिहाजा ईमान मेरे को मिल सी जड़ा मेरी जुतियां चैसी वह मोमे नसी क्योंकि ठेका जो मेरे को दुए कह को अगले साल या को टेंडर भरे सी ते उन्हों ठेका मिल सी ते वह चलो वो दिया जुतियां छितियां करे आया तो वह मोमेन बन सो, फिलहाल जड़ा मेरी मुखालफत करे सी मुर्तद इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, ये शरीयत है इंजे तो करो कन्नी नहीं ठांदी की दाई। अपने नाल नाल मौलवियों वास्ते दुआ कीती करो, दुनिया दे रहबर बने हो नहीं दे, ए बड़ी काबिल रहम मखलूक इस दौर च मौलवियों नू तुहाडी पुरखलूस दुआवां दी अशद जरूरत है, नहीं तो इन्हां दा तबेड़ा रुड़िया पे है, कोई दुआ शुआ करे सो तो अल्लाह पाक इन्हां दे उत्ते कोई रहमत दी छां करे सी, वरना ए तो उक्का काम खत्म खराब। सुभान अल्लाह, तवज्जो है, अल्लाह क्या क्या फरमांदा है, वला तकूनु कल्लज़ीना तफर्रकू वख्तलफू
इंज न हो वंजाए जिड़े फिरका फिरका हो गए ते वल्ला पस दे अंदर इख्तलाफ कर बैठे मिन बाद मा जा अहुमुल बैयनात बैयनात अल्लाह दी किताब दी आयात आ गई वलवी आपस दे अंदर लड़दे रह गए अल्लाह फरमांदा तुसा इना यहूदियां तरह अहले किताब तरह ना पे बने आए ओ तो बन गए बगियन असदन कोई बगावत दी वजह तो बनया ते कोई हसद दी वजह तो अदावत दी वजह तो बन गया मगर तुसा के करना है अल्लाह फरमांदा है तुहानू मैं अदा पिया जो मेरे कुरान दे नाल जुड़ जुड़ के रवे आए वल्लजीन युमस्कून बिल किताब बार बार अल्लाह बार बार किताब जी अल्लाह गल पे करें ना ए मतलब कहे ना पता होए बाद लोग नहीं होंगे ना तर्जमा पढ़े होए ये किताब मुसलमान की केड़ी इन सीने दे ए इंजे नहीं लिखो है कुरान मजीद ए वेची कुरान मजीद ए मुसलमान की किताब है ईसाई यहूदी अहले किताब दे किसे बच्चे को ही पुछो ना ਤੁਹਾਡੀ ਕਿਤਾਬ ਕਿਹੜੀ ਉਹ ਫੌਰਨ ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਹੀ ਦੱਸੇ ਸੀ ਉਹ ਮਜਮੂਆ ਹੈ ਨਾ ਐਦਨਾਮਾ ਕਦੀਮ ਉਹ ਜਦੀਦ ਦਾ ਬਾਈਬਲ ਮੁਕੱਦਸ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛੋ ਨਾ ਤੁਹਾਡੀ ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਲਿਖੇ ਹੋਏ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਬਾਨ ਨਹੀਂ ਸੁਣਾ ਹੀ ਦੇ ਸੀ ਮਗਰ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਾ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਉਹ ਵੇਲਾ ਕਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਕਦੋਂ ਆਉਣਾ ਹੈ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਸੁਣਨਾ ਸਮਝਣਾ ਤਰਜਮੇ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਨਾ ਉਹ ਵੇਲਾ ਕਦੋਂ ਆਉਣਾ वत मैं किसी ये सुचेना पे चलो यार ये लोग अगर नहीं पढ़ सके पढ़ नहीं सके तो चलो अल्लाह साईं यही तेरी बड़ी मेहरबानी है भाई इन्हें सुनने की तौफीक तो देना भाई चलो सुन के अपने आप को ठीक कर लेंगे ये भी तो अल्लाह की नेमत है चलो बंदा नहीं पढ़ सकया तो वह तो बख्शी हुई थी जड़ा नहीं पढ़िया पर जै सुनया ही नहीं कलम यसमाहा उस बख्शी बना कोई नहीं ना पढ़ना तो चलो कोई मजबूरी को उजर मन लेने आ यार मौका नहीं लगा पढ़ नहीं सकया कहीं पढ़ाया नहीं कोई टाइम नहीं लगा लेकिन तेनू सुनन दा तो वक्त मिल सक जे सुनया ही तो वत तेनू समझ के अमल कर अल्लाह बेड़े पार करे सी हुण अल्लाह के प्यादा वल्लजीन युमस्कून बिल किताब वकामुस्सला सुभान अल्लाह यही कमाल है कुरान आले अकीदे नूं पानी लावण आला अमल ही नाल च दस्सिया इत्थों पता लगदा पे किथे पानी मरदा पिया मैं मेरी पहले लफ्ज याद ही नहीं किदा ही तां पानी मरदा पिया उस वेले तुहानूं ना समझ आया सी मेरा जुमला हुण समझो पानी किवें मरदा पिया किदा ही तां करतूत है ना बदबख्ती क्यों पई आंदी है कुरान मन्नण आले ते क्यों पई आंदी ऐ पानी अल्लाह पे दसेंदा इत्थे मरदा पिया ने तवज्जो है शाबाश हाथ खड़ा करो जिन्हां दी काज नहीं मतलब है ठीक है मैनू इतवार है वल्लजीन युमस्कून बिल किताब व कामुस्सला आको सुभान अल्लाह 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 फरमांदा मैं दसा केड़े होंदे चंगे आमाल वाले केड़े होंदे लोगां दी इसलाह करन वाले मौलव साहिब किसनू जचदी है सरदारी दीन दी कौन सिर ते तुर्रा रखे इसलाह करन दा कौन बन सकदा है रहबर शरीयत तवज्जो है अल्लाह फरमांदा वल्लजीन युमस्कून बिल किताब ओह बंदे जड़ा अव्वल नंबर ता चंबड़ वंजे मेरी किताब नाल दुनिया हटावण वाली आखे बाबे दी पढ़ ले ए फलाने दी ए फलाने दे मलफूजात फलाने दे मकतूबात फलाने दे मखतूतात फलाने दे मियां सहीफे फलाने दे फतवे फलाने दे अकवाल फलाने दी फलानी शाय अल्लाह फरमांदा ना ना वो चंबड़ वंजे ते केड़ी शाय दे नाल बिल किताब बनावना किताब नाल
मैं दिल संवारना किताब नाल, मैं दिल रोशन करना किताब नाल, मैं सिराते मुस्तकीम लभना किताब नाल, मैं ईमान बनावना किताब नाल, मैं हिदायत लभनी है किताब नाल, मैं इनाबत मिलनी है मैनू लभनी है ते मैं किताब नाल। वल्लदीना युमस्कून बिल किताब, अकीदा बन गया किताब नाल, ईमान बन गया किताब नाल, कुरान बन गया किताब नाल, नजरिया बन गया किताब नाल, पगडंडी बन गई किताब नाल, सिराते मुस्तकीम आ गया किताब नाल, हिदायत दा राह वेख लिया किताब नाल, इनाबत तकवे दी सड़क वेख लई किताब नाल। अल्लाह फरमांदा है मगर कल्ली किताब नाल नहीं, जिहड़े वेले किताब वाला राह वेख लई हुण उस राह नूं पाणी वी लाई रखे, किदाई पाणी नूं मार ना पवे। अल्लाह साईं अकीदे ते ईमान नूं पाणी कहिड़ी शह दे नाल लगना है? अगू अल्लाह फरमांदा है वा अकामुस सलात, नमाज कायम रखें, के करें तवज्जो है या हट गई है? मैं मुड़ शुरू करा, मैं एक गल तुहानू समझावना चाहना खास तौर ते, ये आखिरी दो चार मिनट च मुवैद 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 मुवैद, मैं भी मुवैद ते फलाना ही मुवैद, तेनू के करा, तू मुवैद है तेरी कुर्बानी ते तेनू ज़बा करिए, के करा तेरे जाए मुवैद नू, जेले तो ईमान नू पानी नहीं लाया तू कि मुवैद है? ईमान आला पानी मारे आई ते वत्ता ना मुवैद तेरे जिया, तो बेईमान धुत होया कोई, तू देर रात कुरान भी शक पढ़ता रहे, जे अपने ईमान नू नमाज आला पानी नहीं लाया तेरे ते काफिर च कोई फर्क ही कोई नहीं। मन तरक सलात मुतअम्मिदन फकद काफरा, इत्थे नहीं फतवे लगदे, जिथे अल्लाह दे नबी फतवा लाया उत्थे नहीं लगदा, फलानी शायद फतवा ते फलानी ते फतवा, ए पानी मारी खलाई, उदू लीडर है, उदू हादी है, उदू मुसले है, उदू कायदे है, उदू लोगों का रहबर है, मगर ईमान का पानी साड़ी खलोता है। अल्लाह फरमाता है जेले पानी सड़ गया, ईमान सड़ गया, हूं के ही तेरी तौहीद ते के ही मेरी अल्लाह की रहमत आनी, मेरी बदबख्ती ते इख्तलाफ ही इख्तलाफ। ईमान आवे तवत ईमान नो पानी ला, केड़ी शाय नाल बोलो? नमाज पढ़ सो, पंजे टाइम पढ़ सो, शाबाश वादा है, सज्जा हाथ खड़ा करके वादा करो भाई आइंदा नमाज पढ़सा। तू जरी उचेरा कर चा कोई गल नहीं, अज जिंदगी पहली बारी पे आंदा, नमाज पढ़सो ना। मैं तुहानू कुरान दी गवाही नाल पिया ना, जिस बंदे ने कुरान नाल अकीदा रख लिया है, अगर वह नमाज सुस्ती न करे सी अल्लाह ओदे दुए आमाल दी इसलाह भी कर दे सी, क्योंकि नमाज सारे अमलों की सरदार है, जेड़े पासे मुंह सरदार दा होवे रियाया दा भी उदा ही होंदा है, जेड़े वेले नमाज नु सही पढ़से तेरे बाकी अमल भी अल्लाह ठीक कर दे सी, वल तेरे ईमान नु पानी लगदा रहा सी, दुनिया पुठी हो वंजे तैनू कोई ना बेईमान आख सकसे। आखिर दावाना अनिलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मेरा नहीं अच्छा, चलो इक्को जे मैं आखा चलो वटा ली आ भाई पै दिन भाई दुआ कर लो अल्लाह खैर बरकत अता फरमाए। हाँ अल्लाह ईमान दे नाल अमल दी तौफीक दे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह सय्यदुल लम्बिया अल्लाहुम्मा नव्वर कुलूबना बिनूरिल ईमान वशरह लना सुदूरना बिसुन्नत खैरिल अनाम अज़िबिल बास रब्बन नास वशफ अंत शाफी ला शिफा इल्ला शिफा هب لنا كل المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات شفاء كاملا عاجلا دائما لا يغادر سقما وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه اجمعين